जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर सीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, मैं तो इस चीज़ का वो जो जिसे कहते हैं ना कि दाई हूँ कि ये जो हमास ने जो वायलेंस शुरू किया है, इनको नहीं करना चाहिए था। देखें, एक है इज़राइल की ऑक्यूपेशन, एक है इज़राइल के जुल्म। वो अपनी जगह पे खड़े होते हैं और उनको ज़ाहिर बात है कंडेम किया जाना चाहिए। लेकिन क्वेश्चन ये है कि मुसलमान कब सीखेंगे? और अगर सऊदी अरब कोई नॉर्मलाइजेशन करना चाह रहा था, तो उन्होंने आगे से इस तरह के जो कॉन्फ्लिक्ट है इसको छेड़ के एक नई जिसे कहते हैं ना जंग शुरू कर दी है, जिसका ज़ाहिर बात है इतना कोई नुकसान होगा कि ये शायद किसी से वो जिसे कहते हैं ना ये कंट्रोल ही नहीं होगा। अच्छा, अब पोजीशन ये है कि जो पोजीशन सामने आ रही है हमारे कि 200 से ज़्यादा फ़लस्तीनी जो हैं उनकी जानें चली गई हैं, 1600 से ज़्यादा ज़ख्मी सुना हो चुके हैं। और ये है पोजीशन। हम जो हमास है वो कहती है कि आपको पता है हमास एक उसको मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन करार दिया गया है। गो के बहुत सारे लोग कहते हैं, जो वहाँ के लोकल्स हैं वो कहते हैं कि इट्स रेजिस्टेंस फोर्स। सारे का सारा जो मिडल ईस्ट है वो एक दफ़ा फिर परेशानी में जो है वो आ चुका हुआ है। ठीक है। मुझे ये चीज़ समझ नहीं आती, अगर आपने 50 या 100 फ़लस्तीनियों को, इसराइलियों को मार लेंगे और उसके बाद आप 200, 400, 500, 700 फ़लस्तीनी मारे जाएँ और आपका अरबों करोड़ों का नुकसान हो जाए, तो वो कि इस चीज़ से क्या मतलब है? ये क्या इस चीज़ से क्या आप डिपिक्ट करना चाहते हैं? देखिए, ये जो इसराइल फ़लस्तीन कॉन्फ्लिक्ट की ज़ाहिर बात है एक लंबी हिस्ट्री है। यूएन रेज़ोल्यूशन एक अडॉप्ट किया गया था 181, जिसको पार्टीशन प्लान भी बोला जाता है। बेसिकली जिसको जो है ना ब्रिटिश मैंडेट था कि टू डिवाइड करना सारा। और फिर आपको पता है 14 मई 1948 को स्टेट ऑफ इज़राइल क्रिएट हुई। उसके बाद अरब इज़राइल वॉर शुरू हुई। फिर वो 1949 में एंड हुई, जिसे वो कहते हैं ना 75,000 फ़लस्तीनी तब डिस्प्लेस हो गए थे। ठीक है जी। अब जो है अब सारी की सारी टेरिटरी जो है वो 2-3 हिस्सों में आ गई है। द स्टेट ऑफ इज़राइल है, वेस्ट बैंक है, जिसे जॉर्डन रिवर भी कहते हैं, और गज़ा स्ट्रिप। सो ये है आपकी पोजीशन। अब पिछले कुछ सालों से ज़ाहिर बात है टेंशन्स फिर बढ़ रही हैं। इज़राइल, इजिप्ट, जॉर्डन, सीरिया, ये सारे के सारे मुल्क जो हैं इनमें आपस में अब दोस्तियाँ हो चुकी हैं। फिर 1956 में एक स्विस क्राइसिस आया। इसराइल ने इन्वेड कर दिए सिनाई पेनिनसुला इजिप्ट में और जॉर्डन में। और फिर ठीक है जी, फिर इन्होंने एक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट बनाया सब ने मिल के। और फिर एक जिसे वो कहते हैं ना फिर इन्होंने मार खाई। सो द क्वेश्चन इज़ कि मुसलमान सीखते नहीं हैं, समझते नहीं हैं। आप आगे चले जाएं, बड़ी सारी हिस्ट्री है। 1979 में पीस नेगोशिएशन शुरू हुई। इजिप्ट इसराइल का ने एक कैंप डेविड अकॉर्ड साइन किया, जो कि पीस ट्रीटी थी, जिसने 30 साल जो कॉन्फ्लिक्ट था इजिप्ट और इसराइल का ख़त्म किया। इजिप्ट तो बीच में से बाहर निकल गया। ठीक है जी। फिर हम कैंप डेविड अकॉर्ड जो है उसने इसराइल के ताल्लुकात नेबरिंग कंट्रीज़ के साथ जो है वो नॉर्मलाइज होना शुरू हो गए। और फिर ये हुआ कि जो 1987 के बाद जो है फिर लोगों ने वेस्ट बैंक में रहना शुरू कर दिया, गज़ा स्ट्रिप में रहना शुरू कर दिया। और फिर इंतफादा शुरू हो गए। फिर एक दफ़ा ओस्लो में 1993 में इसके हवाले से काफ़ी ज़्यादा चीज़ें हुई। लेकिन कोई चीज़ बन नहीं सकी। ओस्लो में 1-2 दफ़ा एकॉर्ड्स हुए, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। अभी 2 सन 2000 में आप आ जाएँ तो ठीक है जी, वो फ़लस्तीनियों के ग्रीवेंसेस हैं जी वेस्ट बैंक के हवाले से एंड ऑल दैट। मैं इसको बड़ा लंबा एक्सप्लेन कर सकता हूँ, लेकिन जो क्वेश्चन ये है कि इंडिया कहता है जी कि हम अपने ब्रह्मोस मिसाइल भेजना चाहते हैं ताकि हम जो इज़राइल है हमास को सबक सिखाए। अब देखें, इट्स नॉट सो सिंपल। ये कोई इतना सिंपल नहीं है। दिस इज़ नॉट एन आई डोंट कंसीडर दिस इज़ एन अरब इज़राइल पैलेस्टाइन। दिस इज़ बेसिकली बीइंग लुक्ड एट ज्यू एंड मुस्लिम वॉर भी इसको आप कह सकते हैं। ये ज्यूश एंड मुस्लिम की भी वॉर है, ठीक है। और ये उसी बेस के ऊपर सारे मुसलमान जो हैं वो इकट्ठे होते रहे माजी में, और ये सारी चीज़ें चलती रही। अब देखें कि ये अगर फॉर एग्ज़ाम्पल ज़ाहिर बात है इंडिया अपने ब्रह्मोस मिसाइल चाहता है हालात को गरमाने के लिए, माहौल को गरमाने के लिए, लेकिन ज़ाहिर बात है उन्होंने कोई भेजने तो थोड़े ही हैं इस हवाले से। लेकिन उनकी जितनी अच्छी दोस्ती है इसराइल के साथ, इसराइल अगर चाहे तो वो कहेंगे हाँ जी ठीक है। और लेकिन बिकॉज़ इसराइल एंड फ़लस्तीन दोनों ये समझते हैं, सॉरी, इसराइल एंड इंडिया ये दोनों समझते हैं
that both of these countries have to face a Muslim resistance, so we need to जिसे कहते हैं ना completely इनको एक eliminate कर देना चाहिए. मैं समझता हूँ कि सऊदी अरब ने एक जो एफर्ट शुरू की थी उसको आगे चलना चाहिए था. ये जिन एक्टर्स ने भी इसको हालात को ख़राब करने की कोशिश की है, ठीक है, उन्होंने बड़ी ज़्यादती की है. अब होगा यही कि इज़राइल जो है वो दोबारा कोई करेगा तो हालात फिर ज़्यादा मारेगा. उनके पास ताकत है, इंटरनेशनल सपोर्ट है, यूनाइटेड नेशंस है, सिक्योरिटी काउंसिल है, वो आपको उड़ा के रख देंगे. अगर 2020 में जो यूएई ने नॉर्मलाइजेशन करने की कोशिश की थी बहरीन और इनके साथ, इज़राइल के साथ, ठीक है जी, तो जिसे वो कहते हैं ना इजिप्ट ने 1979 में रिकग्नाइज कर लिया, जॉर्डन ने 1994 में कर लिया, फिर यूएई और बहरीन सामने आ गए, उन्होंने भी रिकग्नाइज शुरू कर लिया. इब्राहिम अकॉर्ड इसका नाम दिया गया था. और इसके बाद अब इंडिया, सऊदी अरब भी बीच में आ गया था, ठीक है जी. और फिर चीज़ें बहुत ज़्यादा बेहतर होनी शुरू हो गई थी. और जिसे वो कहते हैं ना कि लगता है ऐसा था जैसे शायद अरब इज़राइल नॉर्मलाइजेशन होनी शुरू हो गई है. लेकिन ये बीच में कुछ लोग दोबारा पड़े हैं और उन्होंने, जिसमें जो बेंजामिन नेतन्याहू, ही इज़ अ सिंपली हॉक. वो भी हॉक हैं, बड़े सख्त किस्म के हॉक हैं. और अगर आप देखें तो रिसेंटली ये जो डेवलपमेंट्स हुई हैं, ये दिसंबर 2022 में, ये जो इज़राइल की तारीख की सबसे ज़्यादा द मोस्ट फार राइट एंड रिलीजियस गवर्नमेंट है इस वक्त, ठीक है, जो दिसंबर 2022 में आई. ये जो गवर्नमेंट है, जारी बात है, इसे बेंजामिन बीबी नेतन्याहू जो है वो, उनकी जो लिकुद पार्टी है वो चलाती है. उनके साथ दो अल्ट्रा ऑर्थोडॉक्स पार्टीज़ हैं, फार राइट पार्टीज़ हैं. एक जो है वो रिलीजियस ज़ायनिज़्म पार्टी है, दूसरी अल्ट्रा नेशनलिस्ट फैक्शन है जो कि वेस्ट बैंक में है, और इस तरह. और दोनों जो है, जैसे कहते हैं ना, इसीलिए इसको फार राइट एंड रिलीजियस पार्टी कहा जाता है, जिसे वो कहते हैं ना. और कहा जाता है कि ये इस कोलिशन को बनाने के लिए बेंजामिन नेतन्याहू ने बहुत ज़्यादा कंसेशंस दी इन दोनों जमातों को, ये रिलीजियस ज़ायनिज़्म पार्टी और अल्ट्रा नेशनलिस्ट जो फैक्शन है, जो ये है. सो और वो जारी बात है, फैक्शन इनको देने से मुराद यही था कि एक हॉकिश गवर्नमेंट बनाना चाहते थे और अपने मुल्क को फार राइट की तरफ लेके जाना चाहते थे, ताकि वो ज़्यादा ज़ोर से दबाएं इनको. और जिसे वो कहते हैं ना, जिसे एक उनको पता है वो क्या करना चाहते हैं. ये एक आप समझ लें कि एक डिफरेंट स्टाइल पे नेतन्याहू लेके जाना चाहते हैं. गो के अमेरिका जो है उसमें बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन और उससे पीछे ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन, दे वर नॉट हैप्पी विद नेतन्याहू. फिर ट्रंप आ गए, ट्रंप ने खुली याशी करा दी उनको, ठीक है जी. और लेकिन अब आप देखें कि अब सऊदीज़ बड़ा अच्छा कदम लेने लगे थे और हमें ऐसे लग रहा था कि चीज़ें बेहतर होंगी. बट आई एम रियली डिसअपॉइंटेड विद दिस माइंडसेट विद इन द मुस्लिम वर्ल्ड दैट वी नीड टू गो फॉर कन्फ्रंटेशन. आप बिल्कुल कन्फ्रंटेशन करें, आप करें, पहला अपने घोड़े तो तैयार कर लो. भाई आपके पास घोड़े ही नहीं है, आपके पास बंदूकें ही नहीं है, आपके पास असला ही नहीं है. घोड़े से मुराद 21st सेंचुरी में ये है टू हैव अ कटिंग एज वेपनरी. You just cannot go barehanded and fight with the high with cutting edge military technology with the Israelis have. आप ऐसे थोड़ी जा सकते हैं. अब हमारे पाकिस्तान में भी यही है जनाब, नहीं जी अल्लाह अकबर और ये हो जाएगा वो हो जाएगा. भाई when you get into the war you have to, या तो आपके ऊपर वॉर इम्पोज हो, आपके ऊपर वॉर इम्पोज नहीं हुई, आपने उल्टा उठ के सवेरे सवेरे आपने हमला कर दिया उनके ऊपर. जारी बात है, आई अंडरस्टैंड द पैलेस्टीनियंस हैव सो मेनी कंसर्न्स. नेतन्याहू ने यूएन की स्पीच के अंदर जो है उन्होंने सारा गजा और वेस्ट बैंक की उड़ा दिया. उन्होंने कहा असियां होने थे सारे, ठीक है. दैट वाज वेरी प्रोवोकेटिव एंड दैट वाज अ वायलेशन ऑफ द फंडामेंटल रेजोल्यूशंस एंड फंडामेंटल चार्टर ऑफ द यूएन जनरल असेंबली. एंड उन्होंने उधर खड़े होके तो उनका मैप खत्म कर दिया. सो वो बेसिकली जैसे मैंने आपको बताया ना कि वो जो दो मेन पार्टीज हैं जहां से उनको सपोर्ट मिली है वो तो वहां से चल रहे हैं, ठीक है जी. सो ये आप ये समझ लें कि ठीक है जी, ये एक नई डायरेक्शन में हम जा रहे हैं. अब पाकिस्तान क्या कह सकता है इसमें, कुछ भी नहीं, हम तो कुछ नहीं कह सकते. इंडिया के वज़न ज़्यादा है इधर, ठीक है. इंडिया इस सारी की सारी जंग को एक एंगल में देखना चाहता है और दे विल सी इट, ठीक है. अगर आपको याद हो कि वो जो थे, क्या नाम था उनका, यार वो जो थे नेतन्याहू साहब,
وہ اور مودی صاحب کی آپس میں کیمسٹری آپ چیک کریں کیسی کیمسٹری ہے، ٹھیک ہے جناب. اور اس میں ایم بی ایس اپنا ایک مثبت رول پلے کرنے لگا تھا، اور انڈینز بڑے خوش تھے کہ یار یہ جو ہے نا ایک اچھی ڈائریکشن سیٹ ہوگی ہماری. لیکن وہ ساری کی ساری ڈائریکشن سیٹ ہونے سے مراد یہ ہے کہ اگر سعودی عرب اسرائیل کے قریب آ جاتا ہے تو دین ایک پراپر ایک نیچرل الائنس انڈیا کا اس پورے مڈل ایسٹ میں بن جائے گا، اور مسلم ورلڈ ول بی لوکنگ تھنگز ان اے ڈفرنٹ وے. لیکن وہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں وہ ایک اور پیرائے میں چلی گئی ہیں. اب اس کو آپ یہ کہہ لیں کہ جسے وہ کہتے ہیں نا، میں وہ دیکھ رہا تھا اسماعیل ہانیہ جو کہ حماس کے لیڈر ہیں، ٹھیک ہے، وہ اسماعیل ہانیہ آئی تھنک ہی از ان قطر دیز ڈیز، اور وہ بینگ اے سینئر پولیٹیکل لیڈر اور ڈسپیوٹڈ پرائم منسٹر ہونے کے ناطے آئی تھنک جیسے میں نے بتایا کہ وہ قطر میں بیسڈ ہیں، اور انہوں نے وہاں سے نکل گئے ہوئے ہیں. اور وہ ان کی میں ایک ویڈیو ابھی تھوڑی دیر پہلے دیکھ رہا تھا، ہی واز ویری ہیپی شوئنگ پیپل ویڈیو، دیکھیں جی حملہ ہو گیا، ایسے ہو گیا، ویسے ہو گیا. یس the Palestinians have serious concerns، ان کے بڑے لیجیٹیمیٹ کنسرنز ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ ان کے کنسرنز لیجیٹیمیٹ نہیں ہیں یا ان کے ساتھ ظلم نہیں ہو رہا، بٹ میں کہتا ہوں دی مسلم ورلڈ نیڈس ٹو کم اپ ود اے ڈفرنٹ پلان. ٹھیک ہے جی، پلان ڈفرنٹ ہونا چاہیے. آپ کے پاس اپنی کیپیبلٹی پہلے بنائیں، ٹھیک ہے جی. آپ اپنی ملٹری اکانومی لوگوں کو تیار کریں. ہم یہ کہتے ہیں، ہم نے اکثر آئی تھنک وہ جان میر شائمر کی بک ہے اسرائیل لابی کے حوالے سے، امریکہ کے اندر امریکن فارن پالیسی اینڈ اسرائیل لابی کے کس طرح انڈیا کی جو امریکہ کی فارن پالیسی اس میں اسرائیل لابی کا کیسے کنٹرول ہے. تو بھائی آپ اپنا یو کین بی لیس ان نمبر بٹ یو ہیو ٹو بی ویری اسمارٹ ان ٹرمز آف یور انفلوئنس. تعداد میں کم ہونا میٹر نہیں کرتا. ہیونگ اے لانگ ٹرم بگ مشن. ہمارے کچھ مسلمان لیڈر اپنے آپ کو مجاہد جہادی کر کے لوگوں کو مروا کے اور سمجھتے ہیں ہم بڑے ہو جائیں گے. ایسے نہیں ہیں. آپ لمبا سوچیں، آپ 100-200 سال 400 سال کا سوچیں. that's how big countries big people think. لوگ آپ کو 10 سالوں کی گیم تو نہیں ہوتی نا، یہ 50 دنوں کی گیم تو نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. ہمیں یہ بھی پتہ چلا ہے کہ جو اسرائیل کا وہ ان کے پاس جو کیا نام ہے اسرائیل وہ جو ان کا ڈوم ہے، کیا اس کو بولتے ہیں، آئرن ڈوم، وہ بھی ناکام ہوا ہے. اسرائیل کی انٹیلیجنس بھی ناکام ہو گئی ہے، اور انہوں نے اسرائیلیوں کو ٹف ٹائم کافی زیادہ دی ہے. بٹ مجھے جو فکر ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے دیٹ the people will get killed in big number. اس کا پھر کیا کریں گے؟ آپ پھر کہیں گے، پھر انٹرنیشنل کمیونٹی کے پاس جائیں گے، نہیں اسرائیل کو خاموش کرائیں، ان کو بند کرائیں، ان کو کہیں ایسے نہ کریں پلیز، یہ ظلم ہے، یہ زیادتی ہے. ٹھیک ہے جی، یہ ظلم ہے، یہ زیادتی ہے. اور ابھی دیکھیں اسرائیل انڈیا سے اور پوری دنیا سے کئی جگہوں سے آوازیں نہیں کری ہیں جی اسرائیل جو ہے وہ انڈر اٹیک ہے، سویلینز مارے جا رہے ہیں. لیکن جو سویلینز فلسطین میں مارے جائیں گے ان کے بارے میں کون بولے گا بھائی؟ کوئی بھی نہیں بولے گا. کیا انڈیا اپنا برہموس بیچ سکتا ہے؟ ابھی وہ میں دیکھ رہا تھا کچھ ٹویٹس جو ہیں انڈیا کے اندر کی جا رہی ہیں، اور انہوں نے کہا جی کہ ہم جو ہے وہ ہم تیار ہیں بیچنے کے لیے، اور آپ جو ہے وہ جو اسرائیلی ڈیفنس فورسز ہے دے شوڈ ناٹ شو اینی مرسی، اور ختم کر دیں حماس کو. بیسیکلی یہ دے ڈونٹ انڈرسٹینڈ وٹ یہ اپنے لیے ہی حماس ایک پلان لے کرنے جا رہی ہے، اپنے لیے ہی ایک مشکلات جو ہیں وہ پیدا کرے گی. ٹھیک ہے، اور اس کا نقصان کیا ہوگا؟ وہ میں تو کہتا ہوں یہ محمد بن سلمان کی جو ایک سٹیٹمنٹ تھی نا کہ ایوری ڈے وی آر گیٹنگ کلوزر، اس نے بیسیکلی پکڑ کے تو اس نے پکڑ کے اس جنگ کو شروع کر دیا. ٹھیک ہے، obviously that is not his fault. یہ کوئی ان کا فالٹ تھوڑا ہی ہے کہ وہ جو ہے اگر if it is happening، یہ تو ظاہری بات ہے جو وہاں پہ جو ہاکس ہیں within the Hamas those who believe، اس میں ظاہری بات ہے ایران کا رول بھی بڑا امپورٹنٹ ہے دیکھنے کے حوالے سے ہے کہ وہ اس میں اس کو کیسے دیکھتے ہیں. اور ڈیفینیٹلی دے ہیو دیئر اون ایشوز. وہ سمجھتے ہیں کہ ابھی ریسنٹلی انہوں نے کوئی اچھی اسٹیٹمنٹ نہیں دی تھی سعودی اسرائیل نارملائزیشن کے حوالے سے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایم بی ایس اور ایم بی زیڈ اگر یہ if they get normalization with Israel but the larger Muslim world stays away from it, it will be also very damaging. یہ ایک نئی لڑائی نہ شروع ہو جائے اس خطے کے اندر. اور Iran has its own designs, Israelis have their own designs.
سو یہ وی ہیو ٹو بی ویری ویری کیئرفل. ٹھیک ہے جی. جسے وہ کہتے ہیں نا کہ ہمیں اس پہ بڑا کیئرفل ہونا پڑے گا کہ یہ کیسی چیزیں ہوں گی. اور پاکستان کا ویسے بائی دا وے اس میں نیشنل انٹرسٹ کیا ہے, واٹ پاکستان شیل ڈو, ہمیں کیا بولنا ہے کیسے نہیں بولنا. ایک وقت تھا پاکستان میں بڑے مظاہرے ہوا کرتے تھے فلسطین کے لیے, اب نہیں ہوتے. اب سیاسی جماعتیں سڑکوں پہ نہیں نکلتی, اب مذہبی جماعتیں سڑکوں پہ نہیں نکلتی, اب چیزیں بڑی بدل گئی ہیں. اور مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ہم کب سیکھیں گے یار, ہم کب سیکھیں گے, کب وہ وقت آئے گا سانو عقل آئے گی کہ ہمیں اگر آپ مسلمان ہیں, آپ تھوڑے ہیں, آپ کے پاس ویپن نہیں ہے, اکانومی نہیں ہے, ٹریڈ نہیں ہے, آپ کے لوگ پڑھے نہیں ہیں, آپ ویسٹرن یونیورسٹیوں سے تعلیم نہیں حاصل کر رہے, آپ کی یونیورسٹیاں انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی نہیں ہیں, پہلا وہ تے بنا لو, پہلا اپنے منڈیاں نو بندوقاں دے کے کیوں مروانے دے ہو پہ. آپ پہلے اپنے لوگوں کو equip them with education, equip them with technology, equip them کہ وہ اپنے لوگوں کو ٹرین کر سکیں. ناٹ کہ آپ جو ہے وہ دیکھیں آج چائنا اتنا اوپر چلا گیا that the Americans had to say that we have to de-risk ourselves. ڈی-رسکنگ کی بات ہو رہی ہے, مطلب کہ ہمیں چائنا کے ہاتھ میں کریٹیکل ٹیکنالوجی نہیں لگنے دینی. دس از واٹ دی دے آر سیئنگ. ٹھیک ہے. سو اٹ مینس کہ یہ جنگ ڈفرنٹ لیول کی ہے. کبھی وہ ڈی کپلنگ کی, دیٹ از بیسیکلی امریکن ٹینشن ہے نا, کبھی ڈی کپلنگ کی بات کرتے ہیں, کبھی ڈی رسکنگ کی بات کرتے ہیں. کیوں؟ بیکاز دے ہیو سین اے پوٹینشیل رائول ان فرنٹ آف دیم. چائنیز کہتے ہیں نہیں نہیں ہم دنیا میں اپنا کوئی آرڈر نہیں کر رہے. وہ کہہ رہے ہیں چائنیز, آئی واز لسننگ ٹو اے چائنیز اسکالر دی ادر ڈے, اس نے کہا ہم دیکھ رہے ہیں کہ دا ورلڈ جو ورلڈ آرڈر کلیپس کرے گا اس سے ہمیں اپنے کو کیسے بچانا ہے. وی آر ناٹ ان اے ریس ٹو بلڈ اے نیو ورلڈ آرڈر. خیر وہ ایک اور چیز ہے, بٹ یو ہیو ٹو بی سم ون جس کو دنیا دیکھ کے رش کرے. ناٹ دیٹ یو شوڈ ہیو اے گن ان یور ہینڈ. ایک 18 سال 22 سال کے لڑکے کے ہاتھ میں گن نہیں ہونی چاہیے, اس کے ہاتھ میں کمپیوٹر ہونا چاہیے, اس کے ہاتھ میں اے آئی کے انسٹرومنٹس ہونے چاہیے تاکہ وہ اپنے معاشرے کو بہتر کر سکے. اینڈ دین یو کین فائٹ اے وار وچ از اے لانگ ٹرم, وچ از اسٹیبل, وچ کین ون جنریشنس. ٹھیک ہے. یہ نہیں ہے کہ پاکستان نہیں تو اسرائیلی فلسطینی منڈے کدی کدھروں پڑے جان ڈین گے, دہشت گردی کر لگے ہیں, کدی کدھروں پڑے جان. دیٹس ناٹ ہاؤ یو فائٹ. دیٹس اے ڈیفیٹڈ مائنڈ سیٹ جو ان لوگوں کا ہے. قومیں ایسے نہیں لڑتی, بڑی لوگ ایسے نہیں لڑتے, دے فائٹ ان اے ڈفرنٹ وے. My only concern is that people will get killed and it's not going to be good. And اس کے implications Middle East will burn more اور ایک ہر طرف جو ہے نا حالات خراب ہو جائیں. Let's see کیا ہوتا ہے, but this is a very tragic day. Thank you.